अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुह। सूरत अहज़ाब का छठा को हमने शुरू करना है। आइए इंशाल्लाह शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। या अय्युहल्लज़ीना आमनु ज़ुकुरुल्लाह या अय्युहल्लज़ीना आमनु ज़ुकुरुल्लाह ज़िक्रन कसीरा ज़िक्रन कसीरा वसब्बिहूहु वसब्बिहूहु बुक्रतन बुक्रतन वअसीला वअसीला हुवल्लज़ी हुवल्लज़ी युसल्ली युसल्ली अलैकुम अलैकुम वमलाइकतुहु व मलाइकतुहु लियुखरिजकुम मिनज़्ज़ुलुमाति लियुखरिजकुम मिनज़्ज़ुलुमाति लियुखरिजकुम लियुखरिजकुम मिनज़्ज़ुलुमाति मिनज़्ज़ुलुमाति इलन्नूर इलन्नूर वकान बिलमुमिनीना वकान बिलमुमिनीना रहीमा रहीमा तहिय्यतुहुम तहिय्यतुहुम यौम यल्क़ौनहु यौम यल्क़ौनहु सलाम सलाम वअअद्द लहुम वअद्द लहुम अजरन करीमा अजरन करीमा। या अय्युहन नबिय्यु या अय्युहन नबिय्यु इन्ना अर्सलनाका इन्ना अर्सलनाका शाहिदन शाहिदन वमुबश्शिरन वमुबश्शिरन वनज़ीरा वनज़ीरा वदाइयन वदाइयन इलल्लाहि इलल्लाहि बिइज़्निहि बिइज़्निहि वसिराजम मुनीरा वसिराजम मुनीरा वसिराजम मुनीरा वसिराजम मुनीरा वबश्शिरिल मुमिनीन वबश्शिरिल मुमिनीन बिअन्नहुम बिअन्नहुम बिअन्न लहुम मिनल्लाहि मिनल्लाहि फज़लन कबीरा फज़लन कबीरा वला तुतिइल वला तुतिइल काफिरीन काफिरीन वल्मुनाफिकीन वल्मुनाफिकीन वदअ वदअ अज़ाहुम अज़ाहुम वतवक्कल अलल्लाह वतवक्कल अलल्लाह वकफ़ा बिल्लाहि वकफ़ा बिल्लाहि वकीला वकीला। या अय्युहल्लज़ीना आमनू या अय्युहल्लज़ीना आमनू इज़ा नकहतुमुल इज़ा नकहतुमुल मुमिनाति मुमिनाति सुम्म तल्लक़तुमू सुम्म तल्लक़तुमू ثم طلقتموهن من قبل هن من قبل أن تمسوهن أن تمسوهن فما لكم عليهن من عدة تعتدونها تعتدونها
فمتعوهن فمتعوهن وسرحوهن وسرحوهن سراحا جميلا سراحا جميلا يا أيها النبي يا أيها النبي إنا أحللنا لك إنا أحللنا لك أزواجك اللاتي آتيت آتيت أجورهن أجورهن وما ملكت يمينك مما مما أفاء الله أفاء الله عليك وبنات عمك وبنات عماتك وبنات خالق وبنات خالاتك اللاتي هاجرن معك وامرأة مؤمنة إن وهبت نفسها للنبي إن أراد النبي أن يستنكحها خالصة لك من دون المؤمنين قد علمنا ما فرضنا عليهم في أزواجهم وما ملكت أيمانهم لكي لا يكون عليك حرج وكان الله غفورا رحيما وكان الله غفورا رحيما ترجي من تشاء منهن وتؤوي إليك من تشاء ومن ابتغيت ممن عزلت فلا جناح عليك ذلك أدنى أن تقر أعينهن ولا يحزن ويرضين بما آتيتهن كلهن والله يعلم ما في قلوبكم وكان الله عليما حليما لا يحل لك النساء من بعد ولا أن
أن تبدل أن تبدل بهن بهن من أزواج من أزواج ولو أعجبك حسنهن حسنهن إلا ما ملكت إلا ما ملكت يمينك يمينك وكان الله وكان الله على كل شيء رقيبا على كل شيء رقيبا رقيبا رقيبا